क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग बिस्मिल्लाह का अमल करते हैं, उनकी रूहानी एनर्जी बढ़ जाती है, रूहानी तर्ज फिक्र कायम हो जाती है और रूहानी दुनिया के दरवाजे उन पर खुल जाते हैं। मगर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बहुत से रूहानी चिल्ले करते हैं, रूहानी अमल करते हैं, मगर फिर भी खाली हाथ रह जाते हैं। आखिर इसके पीछे राज क्या है? वो कौन सा तरीका है बिस्मिल्लाह के रूहानी अमल का, इसको करने की बरकत से जिंदगी में खुशियाँ, कामयाबियाँ, दौलतमंदी, रूहानी ताकत, रूहानी उरूज और रूहानी सफ़र में आसानियाँ पैदा हो जाती हैं और इंसान को उसके हर जायज़ मकसद में कामयाबी मिलती है। बिस्मिल्लाह के अमल के आज मैं आपको 2 तरीके बताऊंगा और इसके साथ साथ एक ऐसा रूहानी मुराकबा, इस रूहानी मुराकबे को जब आप करना शुरू करेंगे तो पहले ही दिन से आपकी रूहानी कैफियत में तब्दीली आने लगेगी। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जो दुरुस्त तरीका जान जाता है वही तो हकीकत को पा जाता है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रूहानियत सिर्फ ज़ाहिरी एजुकेशन को हासिल करने का नाम नहीं, बल्कि रूहानी दुनिया में तो असल राज उस पर खुलते हैं जो रूहानी कैफियत से गुजरना शुरू हो जाता है। और जब इंसान रूहानी कैफियत से गुजरना शुरू होता है तो फिर उस पर खुलते हैं वो रूहानी राज, उसे उरूज और कमाल तक लेकर जाते हैं। बहुत सारे लोगों के रूहानी अमल में तासीर सिर्फ इस वजह से पैदा नहीं हो पाती कि वो अहले रूहानियत, अहले इल्म हजरात और बुजुर्गों के बताए हुए तरीके कार पर दुरुस्त तरीके से अमल ही नहीं कर पाते, कि बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि उन्हें दुरुस्त तालीमात नहीं मिल पाती और बाज़ मरतबा ऐसा होता है कुछ लोग बहुत जल्दबाज होते हैं, बड़ी बड़ी कामयाबियों को सिर्फ चंद घंटों में हासिल कर लेना चाहते हैं, कि जिन कामयाबियों को हासिल करने के लिए अहले रियाजत ने बरसों रियाजतें फरमाई हैं। रूहानी सफ़र करने के कुछ तरीके हैं, कुछ कायदे हैं और कुछ कानून हैं। रूहानी सफ़र कुछ लोगों के लिए आसान और कुछ लोगों के लिए मुश्किल बनाया जाता है, मगर जिन लोगों को जितनी आजमाइशों से गुजारा जाता है उतने ही इनामात फिर उनको मिलते भी हैं। आज मैं आपको जिलहज के महीने में इब्तदाई 10 दिनों में आप बिस्मिल्लाह के रूहानी आमिल आसानी के साथ कैसे बन सकते हैं, उसके 2 तरीके भी बताऊंगा रूहानी अमल के, और रूहानी मुराकबे की एजुकेशन भी मैं आप लोगों तक पहुंचाऊंगा। और इतने सादा लफ्ज़ों में, आसान जुमलों में आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि इस रूहानी अमल को और इस रूहानी मुराकबे को हर शख्स आसानी से कर सकता है, इस रूहानी अमल से फैज़याब हो सकता है। कि रूहानी दुनिया में मुराकबात को बहुत ख़ास अहमियत दी जाती है, क्योंकि मुराकबा आपको परवाज़ देता है और मुराकबे में आप रूहानी दुनिया का सफ़र भी करते हैं। कि जो शख्स बिस्मिल्लाह का अमल पढ़ता है उसके रास्ते तो आसान हो जाते हैं, दुनियावी मुश्किलात, घरेलू परेशानियों से निजात मिलती है, ब्लैक मैजिक, ईवल आई, नेगेटिविटी, नेगेटिव एनर्जी, नेगेटिव फोर्स से इंसान को निजात मिलती है। और जो बिस्मिल्लाह का आमिल होता है उसको ऐसी रूहानी ताकत मिलती है कि अगर वो दुरुस्त और सही तरीके से इस्तेमाल करने का तरीका सीख ले तो हजारों नहीं बल्कि लाखों लोगों की जिंदगी को तब्दील कर सकता है, उनकी जिंदगी में एक पॉजिटिव चेंज लेकर आ सकता है। और वो लोग जो मनफी और शैतानी असरात की वजह से परेशान हैं उनको इस मुश्किल से निकालने में मददगार साबित हो सकता है। जिस पर बिस्मिल्लाह के अमल के राज खुलना शुरू हो जाते हैं फिर उसको दूसरे अमल की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। जिलहज के इब्तदाई 10 दिनों में बिस्मिल्लाह के रूहानी अमल के पहले 2 तरीके बताऊंगा, फिर रूहानी मुराकबा आप कैसे कर सकते हैं उसका तरीक़ेकार भी बताऊंगा। पहला तरीक़ेकार मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो परहेज़ के साथ अमल करना चाहते हैं, जो तर्के जलाली और जमाली के साथ रूहानी अमल को करना चाहते हैं बिस्मिल्लाह के। उसका तरीक़ेकार ये है कि वो एक तस्बीह, एक जानमाज़, एक लिबास और फिक्स वक्त को मुंतखब करेंगे और जब अपनी रूहानी नशिस्त पर बैठेंगे खुशबुआत का एहतमाम करेंगे। अव्वल और आखिर अमल में दुरूद पाक पढ़ेंगे। अमल शुरू करने से पहले वो सदका देंगे, अमल ख़त्म होने के बाद भी वो सदका देंगे और रोज़ाना 1900 मरतबा 1900 टाइम्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को पढ़ेंगे। और इसी तरतीब से इब्तदाई 10 दिनों तक वो पढ़ते रहेंगे तो उनका अमल कंप्लीट हो जाएगा। ये अमल मुकम्मल परहेज़ के साथ और तर्के जलाली और जमाली के साथ किया जाएगा। अमल शुरू करने से पहले रोज़ाना अपना बदनी हिसार ज़रूर करेंगे। बदनी हिसार करने के बाद अमल को स्टार्ट करेंगे और जैसे ही अमल ख़त्म होगा आप दुरूद पाक पढ़ेंगे
اس کے بعد روحانی مراقبہ کرنا شروع کریں گے، جس کا طریقہ میں آگے جا کر بتاتا ہوں۔ یہ ترتیب ان لوگوں کے لیے ہے جو پرہیز کے ساتھ روحانی عمل کرنا چاہتے ہیں۔ ہم میں سے بہت سارے لوگ ہوں گے جو اس وقت مشکل میں ہوں گے، کوئی ایسی مجبوری ہوگی کہ وہ پرہیز نہیں کر سکتے، تو وہ بھی ان 10 دنوں کو ضائع نہیں کریں گے۔ اور بغیر پرہیز کے آپ بسم اللہ کا عمل کیسے کر سکتے ہیں، کیا اس کی تعداد ہوگی، اب آپ اسے نوٹ کر لیجئے۔ جو لوگ پرہیز نہیں کریں گے وہ روزانہ بسم اللہ کا عمل پڑھیں گے، ایک تسبیح، ایک جانماز، ایک لباس، اور کوشش وہ کریں گے کہ فکس ٹائم کو بھی منتخب کر لیں، اور 786 مرتبہ روزانہ وہ بسم اللہ کو پڑھیں گے۔ اور جب اپنے عمل کو پڑھ لیں گے تو پھر وہ روحانی مراقبہ کریں گے۔ جب آپ کا عمل کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد آپ صدقہ دیں گے، اور اس کے بعد 190 مرتبہ روزانہ بسم اللہ کو پڑھ لیا کریں تاکہ عمل برقرار رہے، مدامت اس کی ہوتی رہے، اور روحانی فیض میں آپ کو ترقی ملتی رہے۔ اب جب آپ بسم اللہ کا عمل پڑھ لیں گے تو آپ نے روحانی مراقبہ کیسے کرنا ہے اس کی ترتیب کو سماعت فرما لیں۔ مکمل توجہ کے ساتھ، مکمل کنسنٹریشن کے ساتھ اسی طرح سے میری آواز کو سنتے رہیں اور مجھے دیکھتے رہیں، کیونکہ روحانی مراقبہ بہت آسان بتا رہا ہوں مگر اس کے فائدے بے شمار ہیں۔ جو لوگ بھی عمل کریں گے وہی حقیقت کو سمجھ پائیں گے اور اس روحانی عمل سے فیضیاب ہو پائیں گے۔ روحانی مراقبے کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ روحانی عمل پڑھ لیں گے تو آپ 2 سے 3 منٹ بریدنگ ایکسرسائز کو کریں گے، سانس کی مشق کو کریں گے۔ جب آپ بریدنگ ایکسرسائز کو کریں گے تو کیا ہوگا، آپ ریلیکس ہوں گے، پرسکون ہوں گے، آپ کی باڈی میں آکسیجن کی مقدار بڑھے گی، اس کے بینیفٹس آپ کو حاصل ہوں گے، برین ویو فریکوینسی آپ کی چینج ہونا شروع ہو جائیں گی۔ 3 سے 5 منٹ بریدنگ ایکسرسائز کریں گے اور اس کے بعد اپنی آنکھوں کو بند کر لیں گے، بالکل ریلیکس، بالکل پرسکون ہو جائیں گے، اور تصور کریں گے کہ آپ جہاں پر موجود ہیں آپ کے چاروں طرف ایک خوبصورت بلو لائٹ پھیلی ہوئی ہے، ایک نیلے رنگ کی روشنی پھیلی ہوئی ہے، اور وہ روشنی آپ کے اوپر بھی پڑ رہی ہے۔ اسی تصور کو آگے کی جانب لے کر آپ جائیں گے اور یہ تصور کریں گے کہ پورے کمرے میں نورانیت ہے، ایک نور ہے جس نے چاروں طرف سے آپ کو گھیرا ہوا ہے، اور یہ نور آپ کی پوری باڈی پر بھی پڑ رہا ہے۔ وہ جگہ جہاں پر آپ موجود ہیں وہ چاروں طرف سے نورانی نور نے اس جگہ کو گھیرا ہوا ہے، اور یہ نور، یہ روشنی آپ کے جسم میں داخل ہو رہی ہے، اور جیسے جیسے یہ آپ کے جسم میں داخل ہوتی جا رہی ہے آپ ریلیکس ہوتے جا رہے ہیں، پرسکون ہوتے جا رہے ہیں، آپ کی روحانی کیفیات بدلتی جا رہی ہیں، ایک روحانی سکون، ایک روحانی اطمینان آپ کو حاصل ہو رہا ہے، آپ کی روحانی طاقت میں اضافہ ہو رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بسم اللہ کا جو عمل آپ نے پڑھا ہے اس کی روحانیت سے آپ کنیکٹ ہو رہے ہیں، اس کی روحانیت سے آپ جڑ رہے ہیں، پازیٹیو انرجی آپ کی بڑھتی جا رہی ہے۔ اسی تصور میں آپ ڈوبتے چلے جائیں، آپ محو ہوتے چلے جائیں، اور اسی ترتیب سے آپ 15 سے 20 منٹ تک کا مراقبہ کریں گے۔ جب آپ مراقبہ کمپلیٹ کر لیں تو پھر اپنے ضروری کاموں کو آپ سر انجام دے سکتے ہیں۔ اسی ترتیب سے 10 دن تک روحانی عمل اور روحانی مراقبہ آپ کرتے رہیں گے۔ اور جو لوگ بھی راز بسم اللہ الرحمن الرحیم کے عمل کی جو مکمل سیریز میں نے شروع کی ہے اسے جوائن کرنا چاہتے ہیں وہ جوائن کر سکتے ہیں، کہ کچھ راز تو ایسے ہوتے ہیں جو الفاظوں میں بیان کیے نہیں جاتے بلکہ روحانی کیفیات میں جا کر خود انسان جان پاتا ہے۔ اس عمل کو کریں، فائدہ اٹھائیں، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔